अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं वीएन पॉइंट और मैं हूं सारा खान। नाज़रीन, अमेरिकी सदारती इंतखाबात का मार्का आप देख रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप जो है उन्होंने दोबारा से जीत लिया है। अमेरिकी तारीख में ये दूसरी बार ऐसा हो रहा है कि एक प्रेसिडेंट जो है उसने एक बार दोबारा इलेक्शन हारने के बाद फिर ऑफिस में कम बैक किया हो। तो पहले वो 45वें अमेरिकी सदर मुंतखब हुए, उसके बाद फिर वो 47वें अमेरिकी सदर मुंतखब हुए और पिछले भी जो इलेक्शन हुए थे उन्होंने उसके रिजल्ट मानने से इनकार कर दिए थे। और आपने देखा होगा कि वो बड़ी एक ख़तरनाक एपिसोड जिसको कहा जाता है कि 9/11 के बाद अमेरिकी तारीख के अंदर जो कैपिटल हिल रियोट्स हुई थी वो जो है वो बड़ा ख़तरनाक अमेरिकी तारीख के अंदर एक समझा जाता है कि एक नेशनल इवेंट था। अब ये देखना है कि जो चूँकि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो इस वक्त ऑफिस में आ गए, जब तक ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है तो 276 इलेक्टोरल वोट्स वो हासिल कर चुके हैं। और अभी हम देख रहे थे कि मीडिया के अंदर प्रोजेक्शंस आ रही थी वो कि नेक टू नेक कंपटीशन। आपने देखा होगा कि बहुत सारे जो सर्वेज और पोल्स आ रहे थे वो कमला हैरिस को कभी 3 पॉइंट्स ज़्यादा दिखाते थे, कभी वो जो है डोनाल्ड ट्रंप साहब को 3 पॉइंट्स या 2 पॉइंट्स ऊपर दिखाते थे। मगर हमने ये देखा कि इस वक्त जो ये मार्का हुआ अमेरिकी सदारती इंतखाबात का, उसमें डोनाल्ड ट्रंप ने बड़ी आसानी से ये वाली विक्ट्री हासिल किया। उनको कोई ख़ास दिक्कत हासिल नहीं हुई है। और जैसे कहा जा रहा था कि जेन जी का वोट जो है, यूथ का वोट या वुमेन का वोट जो है, या इमिग्रेंट्स का वोट, या जिसे कहते हैं कि मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज़ हैं उनका वोट जो है वो शायद कमला हैरिस को जाएगा। मगर इसके बावजूद हम देखते हैं कि जो डोनाल्ड ट्रंप हैं उनकी मैसिव किस्म की ह्यूज किस्म की विक्ट्री है। अब चूँकि जो अमेरिका बीइंग अ सुपर पावर ऑफ दिस ग्लोबल ऑर्डर, तो उसका सदारती इंतखाबात जो है चूँकि आप समझते हैं, एक्सपेक्ट करते हैं बड़ा मैसिव किस्म का पॉलिसी शिफ्ट आएगा। तो दुनिया के ऊपर इसके क्या असरात होने वाले हैं, पाकिस्तान के हवाले से पाक अमेरिका ताल्लुकात कैसे शिफ्ट होंगे, इन तमाम चीज़ों के ऊपर हम अभी रोशनी डालते हैं। सबसे पहले अगर हम देखें कि की स्टैंसेस जो हैं ट्रंप के वो क्या थे। एक तो अगर उनकी जो ट्रेड पॉलिसी है और टैक्स पॉलिसी है उसके लिहाज से अगर बात की जाए तो अपनी थ्रू आउट अपनी स्पीचेस के अंदर 10 to 20% टैरिफ की बात कर रहे थे कि जितने भी इंपोर्टेड गुड्स आएंगे अमेरिका के अंदर उनके ऊपर हम 10% टैरिफ लगाएंगे। और हमने देखा कि पिछली जो ट्रंप की प्रेसिडेंसी थी उसके अंदर हमने देखा कि चाइनीज़ इंपोर्ट्स के ऊपर तकरीबन 60% टैरिफ भी लगा। यानी कि चाइना जो था वो इसका सबसे बड़ा जो है वो जिसे कहते हैं आप विक्टिम था ट्रंप प्रेसिडेंसी का, ख़ास तौर पर जिसे ट्रेड वॉर कहते हैं। इसके अलावा एडिशनली ट्रंप ने जो है अपनी स्पीचेस के दौरान बड़ा अंदिया दिया कि अगर जो है चाइना ने ताइवान को इन्वेड किया तो एडिशनल टैरिफ्स और टैक्सेस जो हैं वो लगाए जाएंगे और इसको अमेरिका किसी भी सूरत जो है वो लाइट नहीं लेगा। तो हमने देखा है कि बड़ा हार्श स्टैंड था ट्रंप का इसके हवाले से, चाइना के हवाले से। मगर अपने एलाइज के बारे में उनका क्या स्टैंड है, आपने यूरोपीय यूनियन को देखा कि पिछली बार जो प्रेसिडेंसी थी उसके अंदर आपने देखा कि प्यूनिटिव किस्म की टैरिफ्स उन्होंने बहुत सारे EU के जो गुड्स हैं उनके ऊपर लगाया। जैसे हमने देखा है कि एल्यूमिनियम के ऊपर और ये सुपर कंडक्टर्स और ऐसी कुछ गुड्स जो आ रहे थे, वॉशिंग मशीन्स के ऊपर जो EU से इंपोर्ट हो रही थी उनके ऊपर EU गुड्स के ऊपर इनके प्यूनिटिव टैक्सेस थे। ये तो एलाइज के वाले से हो गया। फिर उन्होंने अपनी स्पीचेस में नेटो के एक्सपेंसेस के बारे में बड़ी खुलकर बात की कि जो ये वाले एक्सपेंसेस हैं मैं सिग्निफिकेंटली रिड्यूस करूँगा। और जैसे अभी स्पीच भी हुई ट्रंप की, जो सबसे पहली विक्ट्री स्पीच उन्होंने फ्लोरिडा के अंदर स्टेज पर खड़े होकर दी, उसमें उन्होंने यही कहा कि मैं जो जंगें जारी हैं वो ख़त्म करूंगा और नई आने वाली जो जंगें हैं वो कोई भी नहीं, ऐसा जो थिएटर ऑफ वॉर जो एक्सपेक्ट किया जा रहा है वो बिल्कुल भी नहीं स्टार्ट होगा। इसका क्या मतलब हुआ, यानी कि हम ये भी देखते हैं कि यूक्रेन के हवाले से अमेरिकन प्रेसिडेंट को एक डिसीजन लेना होगा। वो खुल के हवाले ये इस बारे में बात कर चुके हैं कि जो यूक्रेन है ये वाली वॉर जो है ये बहुत ही ज़्यादा तूल पकड़ गई है। वो इसके हवाले से जो यूक्रेनियन प्रेसिडेंट हैं उनको मरूद इल्ज़ाम ठहराते रहे और वो इस बात का भी उन्होंने अंदिया दिया अपनी स्पीचेस के अंदर कि यूक्रेन को अगर कुछ टेरिटरी रशिया को ऐसा पीस अकॉर्ड सीड भी करनी पड़े, उसको देनी पड़े, तो उनको इस हवाले से जो है कोई एतराज़ नहीं होगा। अच्छा, फिर हम देखते हैं कि एक और इस वक्त जो बड़ी खौफनाक सूरत हाल गज़ा की सूरत हाल है, पूरे मुस्लिम दुनिया के अंदर तशवीश है, बल्कि जिस इंसान के अंदर भी ज़रा सी इंसानियत है उसको जो गज़ा में होने वाले जो हालात है उस पर उसका दिल खून के आंसू रो रहा है। तो अगर हम अमेरिकन प्रेसिडेंट का जो पहली उनकी प्रेसिडेंसी है उसका रिकॉर्ड चेक कर ले तो कोई ख़ास हमें इस हवाले से तो शिफ्ट नज़र नहीं आएगा कि वो इसराइल को जो आर्म सिर्फ सप्लाई करते ही रहेंगे। मगर इसके साथ साथ उनका स्टैंड हमेशा ये रहा है कि हमास के ख़िलाफ़ जो इसराइल की जंग है उसको तूल नहीं पकड़ना चाहिए, उसको जल्दी जल्दी इस ऑपरेशन को रैप अप कर लेना चाहिए। और लेबनान के हवाले से जो ट्रंप है वो हमेशा ये कैटेगोरिकली कहते रहे कि इस जंग को, यानी कि जो थिएटर ऑफ वॉर जो लेबनान में शुरू किया है, इसको
جو ہے وہ بند ہونا چاہیے اور یہاں پہ ڈسٹرکشن جو ہے لیبنان کی وہ میں آ کر ختم کر دوں گا. یہ بات انہوں نے جو ہے اندیا دے دی تھی. تو ہم امید کرتے ہیں کہ لیبنان کی جنگ جو ہے وہ ہمیں ختم ہوتی ہوئی نظر آئے گی. پھر اس کے علاوہ اگر ہم یہ سب کانٹیننٹ کے حوالے سے دیکھ لیں تو ٹرمپ پریزیڈنسی کے اندر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جو ان کے انڈیا کے ساتھ ڈپلومیٹک ریلیشنز تھے وہ بھی بڑے اچھے جا رہے تھے. اور اس کے علاوہ چونکہ وہ ان کی پالیسی ہے امریکہ فرسٹ, تو وہ اپنے ڈیفنس کے بارے میں بھی انہوں نے اس بار اسپیچز میں بھی جو پروپوزیشن دی وہ یہ دی تھی کہ ایک آئرن ڈوم, ایک ایسی شیلڈ جو ہے جیسے کہ اسرائیل کا ایک آئرن ڈوم پروگرام ہے, ایسا امریکن کانٹیننٹ کے اوپر بھی ہونا چاہیے. ایک ایسا بھی انہوں نے ڈیفنس کے بارے میں جو ہے یہ اندیا دیا. پھر بینگ اے بزنس مین اور بڑا ایک اسٹانچ سپورٹر فار آئل اینڈ گیس انڈسٹری, انہوں نے اس بات کا بھی اشارہ دیا کہ میں جب اپنی پریزیڈنسی ریزیوم کروں گا تو میں جو آئل ایکسپلوریشن اور گیس ایکسپلوریشن خاص طور پہ الاسکا میں بھی جو چل رہی تھی اس کو آ کے جو ہے دوبارہ بحال کروں گا. اس کا مطلب یہ بھی ہوا کہ وہ جو ہے الیکٹرک وہیکلس کی جو پالیسیز تھیں جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن نے بڑی زور و شور سے اپروو کی ہوئی تھی اس کو بھی رول بیک کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں, جس کا انہوں نے خاص طور پہ ذکر بھی کیا. اور وہ جو فوزل فیول کی ایمیشن کے حوالے سے امریکہ اس وقت جس ڈائریکشن میں جا رہا ہے اس میں ہمیں میسو پالیسی شفٹ نظر آئے گا. اور ٹرمپ نے جو اس کے علاوہ جو پہلے بھی جیسے کہ وہ پیرس کلائمیٹ ایکارڈ سے امریکہ نکل گیا تھا, دوبارہ انہوں نے اس بارے میں یہی کہا کہ ہم جو ہے دوبارہ سے امریکہ جو ہے کو کلائمیٹ ایکارڈ سے نکال لیں گے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ گلوبل کلائمیٹ جو ایکشنز اس وقت ہو رہے ہیں اس کے اوپر اس کے لیے بڑا سیٹ بیک ہوگی امریکن پریزیڈنسی ٹرمپ کی, چونکہ وہ جو ہے جتنے بھی یہ ایمیشنز کنٹرول پروگرامس تھے ان کے لیے جو ہے وہ ان کی خواہشات نیک نہیں ہیں. وہ اس حوالے سے بار بار جو ہے کیٹیگوریکلی جو ہے وہ کہہ چکے ہیں. اچھا, پھر یہ جو ٹیرف اور ٹریڈ وار جو ہے اور دوبارہ سے جو وہ ڈیوٹیز لگانا چاہ رہے ہیں, اس سے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ امریکہ کے اندر کنزیومر پرائسز کم ہو جائیں گی, مگر اس سے بہت بڑی جو ہے اکنامک انسٹیبلٹی کی لہر بھی پوری دنیا کے اندر آ سکتی ہے. آپ کی مارکیٹ پرائسز جو ہیں وہ شفٹ ہو سکتی ہیں, چونکہ ٹریڈ وار جب بھی اسکلیٹ ہوتی ہے تو کنٹریز جو ممالک ہیں وہ انڈیجنس پروڈکشن کے اوپر آتے ہیں. اور اس کے نتیجے میں یہی ہوتا ہے کہ کیونکہ کوئی بھی ملک جو ہے خود مختار نہیں ہوتا, اکنامک انٹر ڈپینڈنسی اس ورلڈ آرڈر کی اتنی زیادہ ہے, تو پھر نتیجتاً جو ہے وہ بگاڑ ضرور پیدا ہوتا ہی ہے. اگر پاکستان کے کانٹیکس میں بات کی جائے تو ایک طبقہ جو ہے اس کو لگتا ہے کہ امریکن پریزیڈنٹ جو ہیں وہ بڑی ان کے لیے آسانیاں لے کر آئیں گے, یا آ کر پاکستان کی ہیومن رائٹس کنسرنس اور خاص طور پر جو بانی پی ٹی آئی ہیں, تحریک انصاف کے جو بانی ہیں, ان کے حوالے سے شاید جو ہے وہ ان کا بڑا نرم سٹینس ہوگا. مگر ہم اگر دیکھیں کہ جو امریکہ ہے وہ چونکہ ان کے اتنے سارے پالیسی ایشوز ہیں, اتنے سارے ان کے کرنے کے کام میں اتنے سارے کنسرننگ میٹرز جو ہے امریکن پریزیڈنٹ کا انتظار کر رہے ہیں, تو اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کو وہ کس حوالے سے جو سب سے پہلے انگیج کرتے ہیں. اور پاک یو ایس تعلقات کے حوالے سے بھی امید یہ کی جاتی ہے کہ اب ذرا جو ان کو ٹریڈ اور اکنامک پیٹرن کے اوپر اسٹیبلش کیا جائے اور اس جانب بڑھا جائے. اچھا, جہاں تک امیگریشن پالیسی کا تعلق ہے کہ ٹرمپ کا بڑا واضح سٹینس ہے کہ وہ میس ڈیپورٹیشنز سٹارٹ کریں گے اپنی پریزیڈنسی کے اندر آ کر, تو اس میں بھی اب یہ دیکھنا ہوگا کہ وہ کن کن طبقات کو ٹارگٹ کرتے ہیں. اور آنے کے بعد جو ہے امریکن سوسائٹی خاص طور پر جو ہے وہ جیسے کہا جا رہا ہے کہ ایک قدامت پسند امریکہ کی جیت ہوئی ہے, تو کیا یہ ایک ہم وائٹ سپریمیشسٹ شاونسٹ قسم کا امریکہ دیکھیں گے جو کہ امیگرینٹس کو اور مارجنلائز کمیونٹیز کو برداشت نہیں کر سکتا. اور دنیا کے اندر یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا نیا کوئی کنفلکٹ یا نئی جنگ امریکہ سپورٹ کرتا ہے یا ٹرمپ اپنے وعدے کے اوپر قائم رکھتے ہیں. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید تبصروں اور تجزیوں کے لیے دیکھتے رہیے ویژن پوائنٹ.